अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मौला मुश्किल के शाह हज़रत अली अलैहिस्सलाम का एक मौजज़ा कि कैसे उन्होंने एक लकड़हारे की मुश्किल आसान की। शहर ईरान में एक लकड़हारा रहता था जो बहुत ही गरीब था। लकड़ियाँ बेचकर अपना और अपने बाल बच्चों का गुजारा किया करता था। एक दिन अपनी लड़की से कहने लगा, हमसाए के घर से सिगरेट सुलगा लो। जब लड़की सिगरेट सुलगाने के लिए गई तो देखा कि हमसाई औरत कलेजा भून रही थी। इस लड़की का दिल कलेजी खाने को चाहा, लेकिन इस औरत ने तवज्जो ना दी। लड़की ने दरवाजे से बाहर आकर सिगरेट बुझा दिया और फिर सिगरेट सुलगाने के लिए अंदर चली गई। शायद कि इस दफ़ा हमसाई औरत मुझे कलेजी खाने के लिए दे दे, मगर अब भी इसने कलेजी खाने को ना दी। लड़की मायूस होकर चली आई। इतनी देरी में सिगरेट सुलग कर आधा रह गया था। जब बाप को सिगरेट दिया तो इसने कहा, बेटी आधा सिगरेट खुद पी आई हो? कहा, नहीं बाबा जान, हमसाई औरत कलेजी भून रही थी, मेरा दिल कलेजी खाने को चाहता था। मैं बार बार सिगरेट को बुझाकर जलाने के लिए जाती थी कि शायद मुझे वो औरत कलेजी दे दे, मगर इसने मुझे नहीं दी। बाबा जान, आप कल मेरे लिए कलेजी ज़रूर लाइएगा। लकड़हारे ने अपनी बेटी से कहा कि हमारे घर में तो इतने पैसे ही नहीं हैं कि एक माचिस खरीद लाएं, कलेजी कहाँ से लाएं? लड़की ने कहा, नहीं बाबा जान, आप कल ज़रूर कलेजी लाएं। लकड़हारे ने कहा, अच्छा बेटी, 2 दिन कुछ ना खाओ, मैं 2 दिन की लकड़ियाँ जमा करके बेच कर आऊँगा और तुमको कलेजी ला दूँगा। लड़की ने मंजूर कर लिया। लकड़हारा जंगल में जाकर लकड़ियाँ जमा करके रख आया। दूसरे दिन जब जंगल गया तो देखा कि जो लकड़ियाँ जमा करके रखी थी जलकर राख हो चुकी। वो रोते रोते वो गश खा गया। उलमा में आलम गश में देखा कि एक नकाब पोश खड़े हैं सलवात और ज़मीन से चंद संगरेज़े उठाकर कहते हैं कि ये लोग, जब इनको बनाओ तो मौला मुश्किल कुशा का ख़त्म ज़रूर दिलाना। जब लकड़हारा बेदार हुआ, इसने देखा कि वो संगरेज़े इसके हाथ में हैं। इसने वो जेब में डाले और घर चला आया। घर के दरवाजे के पीछे छुप रहा था। जब बेटी ने बाप को देखा कि आते हुए देर हो गई है तो वो बाहर आई और देखा कि बाप दरवाजे के पीछे छुपा हुआ है। बेटी ने कहा, बाबा जान अंदर आ जाएं। बाप ने कहा, बेटी मुझे तुमसे शर्म आती है, वादा करके गया था तुम्हारे लिए कलेजी ज़रूर लाऊंगा, लेकिन तमाम लकड़ियां जलकर राख हो गई हैं। लड़की ने कहा, बाबा जान अंदर आए, खुदावंद करीम हमें बहुत कुछ देगा। जब शाम हुई तो लकड़हारे ने जेब में हाथ डाला, वही संगरेज़े निकाल कर बेटी को दिए। ये लो खेलो बेटा। लड़की ने लेकर एक कमरे में बंद कर दिए। सुबह जब लकड़हारे की बीवी नमाज के लिए उठी तो देखा कि कमरे में हर तरफ रोशनी ही रोशनी दिखाई देती है। डर कर बाहर आई। लकड़हारे से कहा कि हमारे कमरे में हर तरफ से आग लगी हुई है। लकड़हारे ने उठकर देखा और कमरे में जवाहरात चमक रहे थे। इसने इस पर चादर डाल दी और एक हीरा लेकर जौहरी के पास गया और कहा कि ये हीरा तुम खरीद लो, इसकी कीमत मुझे दे दो। जौहरी बेशकीमत देख कर हैरान रह गया। लकड़हारे से कहा, घर से बोरियां ले आओ, जिस कदर बोरियां उठाई जाएं लेकर आ जाओ। ये इस हीरे की कीमत है। जिस कदर बोरियां उठाई गई वो ले गया और ज़मीन खरीदी जहां मौला मुश्किल कुशा शहर खुदा ने इसे संगरेज़े दिए थे। इसने वहाँ एक शानदार महल बनाया जहाँ वो आराम आराइश की ज़िंदगी बसर करने लगा। एक दिन लकड़हारा अपनी बीवी से कहने लगा कि मुझ पर हज वाजिब हो गया है, मैं हज करने के लिए जा रहा हूँ। मेरे जाने के बाद हर महीने मौला मुश्किल कुशा का ख़त्म ज़रूर दिलाना। चंद दिन के बाद लकड़हारे की बीवी ने अपनी बेटी से कहा, जाओ 7 किस्म की मिठाई लाओ, इस पर मौला मुश्किल कुशा शेर खुदा का ख़त्म दिलाएंगे। लड़की ने कहा, अम्मी अब तो हम बहुत अमीर हो गए हैं, हम नहीं रंग बिरंग की मिठाई पर ख़त्म दिलाते। वालदा खामोश रही। कुछ दिनों के बाद दोनों माँ बेटी हमाम में गुस्ल करने के लिए गई। यकायक शोर हुआ कि अब हमाम को खाली किया जाए क्योंकि बादशाह की बेटी और मलका हमाम में गुस्ल के लिए तशरीफ़ ला रही हैं। चनाचा सब लोग चले गए, लेकिन लकड़हारे की बीवी और लड़की ना गई। उन्होंने कहा कि हम तो मलका से भी ज़्यादा अमीर हैं, हम नहीं जाएंगे। इसी असना में मलका और शहजादी हमाम में तशरीफ़ लाई। उन्होंने सुना हुआ था कि एक लकड़हारा बहुत अमीर हुआ है। जब लकड़हारे की लड़की हमाम से निकली तो शहजादी ने देखा इसके गले में बहुत ही कीमती मोतियों का हार है। शहजादी ने कहा, ये हार तुमने कहाँ से लिया है? लकड़हारे की लड़की ने कहा, ओ हम तुम सहेलियाँ बन जाएं, ये तुम ले लो, मैं घर जाकर दूसरा पहन लूँगी। शहजादी ने कहा, हम तुम सहेलियाँ बन गई हैं, इसलिए तुम हमारे घर ज़रूर आना। एक दिन लकड़हारे की लड़की शहजादी से मिलने के लिए गई। शहजादी गुस्ल कर रही थी। जब गुस्ल करके बाहर आई तो नौकरानी से कहा कि कोठी से मेरा हार लाओ। नौकरानी ने कोठी पर हार देखा तो गायब था। शहजादी ने कहा कि हार तुमने चुरा लिया है? नौकरानी ने कहा कि आज तक मैंने आपकी कोई चीज़ चोरी नहीं की, ये आपकी सहेली का काम है। चनाचा बादशाह को बुलाया गया। लकड़हारे की बीवी और बेटी से पूछगिछ की गई तो उन्होंने कहा कि हम जब बहुत गरीब थे हमने इस वक्त भी चोरी नहीं की, लेकिन अब हम क्यों करेंगे?
لیکن بادشاہ کو یقین نہ آیا۔ اسی وقت حکم دیا کہ دونوں ماں بیٹی کو کسی قید خانے میں ڈال دیا جائے اور ان کے گھر کے آگے ایک دیوار کھڑی کر دی جائے۔ ادھر جب لکڑہارا حج کے لیے گیا تو راستے میں ڈاکوؤں نے اسے سے سب کچھ لوٹ لیا۔ وہ بغیر حج کے ہی لوٹ آیا۔ آ کر دیکھا کہ محل کے آگے دیوار کھڑی ہے تو لوگوں سے پوچھا کہ میرے اہل خانہ کہاں ہے اور میرے محل کے آگے دیوار کیوں کھڑی ہے۔ لوگوں نے تمام واقعہ بیان کیا۔ لکڑہارا بادشاہ کے پاس آیا، تمام ماجرا سنایا۔ بادشاہ سے کہنے لگا کہ چوری تو انہوں نے تب بھی نہیں کی جب ہم بہت غریب تھے، اب کیوں کرنی تھی؟ بادشاہ کو کسی طرح یقین نہ آیا۔ لکڑہارے نے کہا کہ اگر ان کو قید سے رہا نہیں کریں گے تو مجھے بھی قید کر لیں، کیونکہ میری غیرت یہ گوارا نہیں کرتی کہ میری بیوی اور لڑکی قید میں رہیں اور میں گھر میں بیٹھوں۔ چنانچہ لکڑہارے کو بھی قید کر لیا گیا۔ جب رات ہوئی تو لکڑہارے نے اپنی بیوی اور بیٹی کو بلایا اور پوچھا میرے جانے کے بعد مولا مشکل کشا شیر خدا کا ختم دلاتی رہی ہو؟ انہوں نے کہا نہیں۔ لکڑہارے نے کہا کہ بس یہ اسی کوتاہی کی سزا ہے۔ غرض کہ وہ تمام رات توبہ کرتے رہے اور روتے رہے۔ جب نیند آ گئی، عالم خواب میں دیکھا کہ ایک نقاب پوش تشریف لائے ہیں اور فرماتے ہیں کہ تم نظر دینا بھول گئے تھے، اس لیے عذاب الہی کا نزول ہوا ہے۔ لکڑہارے نے کہا کہ میرے پاس نظر دینے کے لیے پیسے موجود نہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ اپنا بستر اٹھاؤ، نیچے سے 5 پیسے برآمد ہوں گے، ان کی شیرنی منگوا کر ختم دلانا، تمام مصیبتیں ٹل جائیں گی۔ صبح جب لکڑہارا بیدار ہوا تو اپنے بستر اٹھایا، نیچے سے 5 پیسے برآمد ہوئے، قید خانے کے دروازے پر جا کر کھڑا ہو گیا۔ ایک نوجوان لڑکا گھوڑے پر سوار آتا ہوا دیکھا۔ اس نے کہا ہے لڑکے مجھے 5 پیسے کی شیرنی لا دو۔ اس نے کہا بڈھا قید میں بھی ہو گیا ہے، ابھی تک شیرنی کھاتا ہے، میری تو آج شادی ہے، میں بازار سے مہندی وغیرہ خریدنے کے لیے جا رہا ہوں، اس لیے میں تمہارا کام نہیں کر سکتا۔ لڑکا یہ کہہ کر ابھی چند قدم ہی بڑھا تھا کہ گھوڑے سے گرا اور گرتے ہی مر گیا۔ جب لڑکے کے باپ کو معلوم ہوا کہ جوان لڑکا مر گیا ہے تو روتا ہوا قید خانے کے دروازے کے سامنے سے گزرا تو لکڑہارے نے وہی سوال کیا کہ 5 پیسے کی شیرنی لا دو۔ اس آدمی نے کہا کہ میرے ساتھ تو جو ہونا تھا ہو گیا، میں کیوں نہ اس قیدی کا کام کر جاؤں۔ چنانچہ اسے شیرنی لا کر دی، ایک بار مولا مشکل کشا کا ختم دلایا۔ لکڑہارے نے اس آدمی سے پوچھا کہ تم اتنے افسردہ کیوں ہو؟ اس نے کہا کہ میرا جوان بیٹا مر گیا ہے، آج اس کی شادی تھی۔ لکڑہارے نے کچھ شیرنیاں اسے دی اور کہا کہ اس کو پانی میں حل کر کے منہ میں ڈال دے۔ چنانچہ اس نے ویسے ہی کیا۔ جو ہی پانی کا قطرہ لڑکے کے حلق میں اترا وہ کلمہ پڑھتا ہوا اٹھ بیٹھا۔ ادھر دوپہر کے وقت جب بادشاہ کھانا کھانے کے لیے بیٹھا تو دیکھا کہ خوبصورت چڑیا منہ میں ہار لیے آ رہی ہے۔ چڑیا نے اسی کونٹھی پر لٹکا دیا۔ بادشاہ دیکھ کر حیران ہوا، کہنے لگا اس میں ضرور کوئی راز پوشیدہ ہے۔ اس نے لکڑہارے کو بلایا۔ لکڑہارے نے تمام واقعہ بادشاہ کی گوش گزار کیا۔ بادشاہ بہت خوش ہوا، تاج اتار کر اس نے لکڑہارے کے قدموں میں رکھ دیا اور کہا کہ آپ میرے باپ اور میں آپ کا بیٹا ہوں، جب تک زندہ رہوں گا آپ کی خدمت کروں گا۔ پروردگار عالم بطفیل اپنے حبیب مکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک اور خصوصاً حضرت علی شیر خدا مشکل کشا دو جہاں جس طرح اس لکڑہارے کی مشکل حل فرمائی، اس طرح تمام مومنین مومنات کی دینی و دنیاوی جائز حاجات کو بالا اور ہمیں درستی ایمان عطا فرما، آمین ثم آمین۔